बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना STA 630 का करते हैं लेसन नंबर 16। आज के लेक्चर में हम लोग अपने मेजरमेंट ऑफ कंसेप्ट्स के पार्ट 2 की तरफ चलेंगे, यानी कि हमने पिछले लेक्चर में कंसेप्चुअलाइजेशन के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग ऑपरेशनलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। ये सेम वैसे वही चीज ही है जो हम लोग ने लेक्चर नंबर 5 में पढ़ी थी। वहां पे भी आप लोगों ने कंसेप्चुअलाइजेशन और ऑपरेशनलाइजेशन के बारे में पढ़ा था। वही चीजें यहाँ पे जरा मजीद एलैबोरेट करके एग्जाम्पल से आप लोगों को समझाने की कोशिश की गई है। आज का जो आपका लेक्चर है वो बिल्कुल छोटा सा है। मिड टर्म क्योंकि आप लोगों का आगे, तो मैं आप लोगों को कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दे देती हूँ आप लोगों के मिड टर्म के हवाले से। सबसे पहली टिप, चाहे आप लोगों का पेपर MCQs बेस हो, चाहे आप लोगों का पेपर हो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव। वैसे तो अभी फिलहाल STA 630 का पेपर सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों ही चल रहे हैं। Whatever, कोई भी आपका सब्जेक्ट है उसका MCQs बेस पेपर भी है तो भी आपका तब तक क्लियर नहीं होगा सब्जेक्ट जब तक आप लोग उसके लेक्चर्स नहीं लेंगे। ठीक है, आप लोग चाहे हजारों के हिसाब से आप लोग पास फाइल्स करके चले जाएं, उसमें से ज्यादा कितना रिपीट आपका हो जाएगा? 1%, 2%, हद है कि 5% आपका रिपीट हो जाए, क्योंकि पास फाइल्स में से इतना ज्यादा वो रिपीट नहीं होता। और जो उसमें पास फाइल्स में कुछ ऐसे भी वो आंसर्स होते हैं, वो बच्चे जो कि टोटली पास्ट फाइल्स पे ही रिलाई कर रहे होते हैं, तो पास्ट फाइल्स में इनकरेक्ट आंसर्स भी, तो वो इनकरेक्ट भी जो है ना वो याद करके चले जाते हैं, तो आधा तो आप लोगों का वो वैसे ही उधर ही मार्क्स का सत्यानाश हो जाता है। तो आप लोगों ने पहले लेक्चर सुनना है। आप लोग जो अगर पास्ट फाइल्स पे आप 2 दिन लगाए ना, तो भी उसके चांसेस कितने आपके पेपर में आने के? 5 to 10% चांसेस होंगे, ज्यादा से ज्यादा। इतना भी नहीं होता, क्योंकि किसी ये लक पे डिपेंड करता है। किसी किसी के थोड़ा बहुत आ जाता है पास फाइल से, किसी के तो बिल्कुल ही नहीं आता। लेकिन वही टाइम जब आप लोग लेक्चर्स को देते हैं, तो इसमें यहाँ पे 100% श्योरिटी है कि आपके सारा का सारा पेपर आपका आना ही लेक्चर्स में से है। ठीक है, तो आप लोग लेक्चर्स को सुनना है सबसे पहले आप लोगों ने। उसके बाद आप लोगों ने अपने हैंडआउट्स को रीड कर लेना, और हैंडआउट्स में से जो मैंने हाईलाइट किया जस्ट आप लोग इसी को रीड कर लीजिएगा। लेक्चर जब आप लोगों ने सुनना होता है, तो हैंडआउट जब आप लोग पढ़ते हैं ना, तो आप कहते हैं ये भी मुझे पता है, ये भी मुझे पता है, ये तो अभी मैंने लेक्चर में सुना था। क्योंकि अब लेक्चर सुना होता है ना, वो सारी चीजें मैंने वही बताई होती है जो आप लोगों के हैंडआउट में होती हैं, तो आप लोगों को वो बड़े अच्छे तरीके से आपकी वो प्रिपेयर हो जाता है। उसके बाद आप लोग ने क्विज वीडियोस देख लेनी है, जो मैंने सारी अपलोड की हुई है, चाहे इस सेमेस्टर में चाहे पिछले सेमेस्टर में, सारी आप लोग ने वो क्विज वीडियोस देख लेनी है। फिर जब आप लोग पेपर देने के लिए जाएंगे, तो पेपर स्टार्ट होने से 1 घंटा पहले आप लोग क्विज वीडियोस को दोबारा देख लीजिएगा। ठीक है, बस आप लोगों की 100% प्रिपरेशन हो गई। आप लोगों को कोई इधर उधर और मेथड वो अडॉप्ट करने की जरूरत ही नहीं है। हम लोग आप चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। ऑपरेशनलाइजेशन वो प्रोसेस होता है जिसमें आप कंसेप्चुअल डेफिनेशन को किसी न किसी स्पेसिफिक टेक्निक या प्रोसीजर्स के साथ लिंक करते हैं, जिन टेक्निक्स और प्रोसीजर्स को आप लोग अपने मेजरमेंट्स के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं। जो थ्योरी होती है उसमें एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट्स भी होते हैं, उसमें अजम्पशंस भी होती हैं, उसमें रिलेशनशिप्स भी होते हैं, डेफिनेशंस भी होती हैं, और कॉसालिटी भी होती है। ये तो हमें बेसिकली पता ही है, इतने ज्यादा हम लोग लेक्चर्स पढ़ चुके हैं। तो एम्पिरिकल जो मेजर्स होती हैं वो डिस्क्राइब करती हैं कि कैसे मुख्तलिफ किस्म के लोग कंक्रीटली किसी भी स्पेसिफिक वेरिएबल्स को मेजर कर सकते हैं। स्पेसिफिक ऑपरेशंस यहाँ पे हम लोग रेफर करते हैं, और वो चीज़ें जो कि लोग इस्तेमाल करते हैं किसी भी कंस्ट्रक्ट या कंसेप्ट की प्रेजेंस या एब्सेंस को इंडिकेट करने के लिए। जिन ऑपरेशंस का या जिन चीजों का इस्तेमाल करते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं ऑपरेशनलाइजेशन। ठीक है, एक बेसिक सी, बहुत ज्यादा बेसिक सी डेफिनेशन, सॉरी एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ। फॉर एग्जांपल, एक अब आपको नहीं पता कि कहीं पे कोई एक आपने देखी फैक्ट्री है, ठीक है, बाहर बोर्ड लगा हुआ है। अब आपको नहीं पता उस फैक्ट्री में मशीनें भी हैं या नहीं। कैसे पता चलेगा कि उसमें मशीन है? आप अंदर नहीं जाते, आपको बाहर से आपने देखना है कि इसमें मशीन होगी या नहीं। कैसे आप लोग देखेंगे? जब मशीन ऑपरेट करेगी ना, आप उसकी आवाज आएगी, वो आपको पता चल जाएगा यहाँ पे मशीन एग्जिस्ट करती है। इसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेशनलाइजेशन। जो चीजें हो रही होती है ना, जो चीजें ऑपरेट कर रही होती है, उसकी बुनियाद पे आप इंडिकेट करते हैं कि कोई चीज प्रेजेंट है या एब्सेंट है। इसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेशनलाइजेशन। ठीक है, देन आप लोग अपनी उन ऑब्जर्वेशंस को ऑब्जर्वेबल एलिमेंट्स में ट्रांसलेट करते हैं।
اب جب آپ لوگ کسی بھی کنسیپٹ کو آپریشنلی ڈیفائن کرتے ہیں تو اس میں سیریز ہوتی ہیں مختلف قسم کے اسٹیپس کی. فار ایگزامپل آپ نے آپریشنلی ڈیفائن کرنا ہے جاب سیٹسفیکشن کو, تو سب سے پہلے تو آپ لوگ سمجھے گے کہ جاب سیٹسفیکشن کی کنسیپچول ڈیفینیشن ہے کیا. آپ اس میں دیکھیں گے کہ جاب کی طرف امپلائز کی فیلنگز کیا ہے, ان کی ڈگری آف سیٹسفیکشن کیا ہے, وہ ان کو پازیٹیو ایموشنل فیلنگ آتی ہے یا نہیں آتی جب ان کی تعریف کی جاتی ہے جاب کے لیے, اور امپلائز کی کیا پرسیپشن ہے کہ ان کی جاب ان کو وہ ساری چیزیں پرووائڈ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی جو کہ ان کے لیے امپورٹنٹ ہے. ان چیزوں کی بنیاد پہ آپ جو آنسرز اکٹھے کریں گے اس کی بنیاد پہ آپ لوگ اندازہ لگائیں گے کہ جاب سیٹسفیکشن ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ مل کے جاب سیٹسفیکشن کے ڈائمینشنز کو بنا رہی ہوتی ہیں. اس میں کام کو بھی آپ دیکھیں گے, ورک خود جو کام کیا ہے, خیر یہ ساری چیزیں ہم لوگ آگے چل کے وہ ڈیٹیل میں بھی دیکھتے ہیں. آپ کام کو دیکھیں گے, پھر آپ لوگ پے کو دیکھیں گے, بینیفٹس کتنے دیے جا رہے ہیں, پروموشن کی اپرچونیٹیز کتنی ہیں, سپرویژن کیسی ہے, کو ورکرز کے ریلیشن شپس کیسے ہیں, ورکنگ کنڈیشنز کیسی ہیں, یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں گے. جب یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو پرفیکٹ لگ رہی ہوں گی تب آپ لوگ کہیں گے کہ ہاں جی جاب میں آپ سیٹسفائڈ ہیں, جاب سیٹسفیکشن ایگزسٹ کرتی ہے. یعنی کہ ان سارے ڈائمینشنز کی بنیاد پہ آپ جاب سیٹسفیکشن کا اندازہ لگائیں گے. اب جاب سیٹسفیکشن کے جو ہم نے یہاں پہ ایلیمنٹس پڑھے اس میں سب سے پہلے ہم لوگ نے یہ کیا ایلیمنٹ پڑھا کہ ہم لوگ سب سے پہلے اس کے کام کو دیکھیں گے کہ کام کس طرح کا ہے. اگر کام ایسا ہے کہ اپرچونیٹیز اس میں موجود ہے سیکھنے کی, کام کرنے سے آپ کو سینس آف اکمپلشمنٹ فیل ہوتی ہے کہ آپ نے کچھ اچیو کیا ہے, یا چیلنجنگ ورک ہے یا روٹین ورک ہے, اس کی بنیاد پہ آپ لوگ جاب سیٹسفیکشن کو دیکھیں گے. پھر آپ لوگ بینیفٹس کو دیکھیں گے کہ کوالیفیکیشنز کے مطابق پے کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا, دوسرے آرگنائزیشنز کے مقابلے میں آپ کی آرگنائزیشنز کتنا پے کر رہی ہے, اینولی کتنا انکریمنٹ لگایا جاتا ہے, بونس اویلیبل ہے یا نہیں ہے, اولڈ ایج کے بینیفٹس آپ کو دیے جاتے نہیں دیے جاتے, انشورنس بینیفٹس ہیں, دوسرے جو الانسز وغیرہ ہوتے ہیں وہ ہیں یا نہیں ہیں, یہ ساری چیزیں آپ لوگ دیکھیں گے. پھر پروموشن کی آپ لوگ اپرچونیٹیز کو دیکھیں گے, موبلٹی پالیسی ہے یا نہیں ہے, یعنی کہ کوئی انسان اچھا اگر پرفارم کرتا ہے تو اس کو ہائی رینک دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا یا کیا ہے. اس کے بعد سپرویژن کو دیکھیں گے کہ امپلائز کو بھی ڈیسیجنز وغیرہ میں پارٹیسپیٹ کروایا جاتا ہے یا نہیں کروایا جاتا. پھر کو ورکرز کی کیا کنڈیشن ہے, پرائمری گروپ آپس میں کو ورکرز کی کس قسم کا ریلیشن شپ ہے, سپورٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ان کی ایک کوہیسونیس ہے یا نہیں ہے. ورکنگ کنڈیشنز کو آپ لوگ پھر دیکھیں گے, لائٹ کے ارینجمنٹس کیسی ہے, ٹیمپریچر کیسا ہے, ماحول کیسا ہے, صفائی کتنی ہے, ہائیجین کی کنڈیشنز کتنی ہیں, فرسٹ ایڈ کی فیسلٹی ہے نہیں ہے, کینٹین موجود ہے یا نہیں ہے, ٹوائلٹ کی فیسلٹیز ہیں, ایک نماز وغیرہ پڑھنے کی, پریئر وغیرہ کی اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے جگہ کی. یہ ساری آپ لوگ ورکنگ کنڈیشن, یعنی کہ آپ مختلف قسم کی یہ ساری چیزیں دیکھیں گے. اگر تو آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو ایک مکمل پیکج مل رہا ہے, بہت ہی اچھی چیزیں آپ لوگوں کو ان سارے ڈائمینشنز میں مل رہی ہیں, تو آپ لوگ کہیں گے کہ میں اپنی جاب سے سیٹسفائڈ ہوں. ادروائز آپ کہیں گے کہ آپ جاب سے سیٹسفائڈ نہیں ہیں. اب یہی چیز آپ لوگ کرتے ہیں نا, آپ لوگ کیا کرتے ہیں, کسی چیز کی پریزنس اور ایبسنس کو دیکھتے ہوئے ہی آپ اندازہ لگاتے ہیں اور کسی چیز کو ڈیفائن کرتے ہیں, وہ ہوتا ہے آپ لوگوں کی آپریشنلائزیشن. یہاں پہ آپ لوگ ان ساری چیزوں کی پریزنس اور ایبسنس کو دیکھ کے آپ لوگ جاب سیٹسفیکشن کو ڈیفائن کریں گے, تو دس از آپریشنلائزیشن. اب جو رسپانسز ہوں گے وہ آپ لوگ ایک اسکیل کی فارم میں لیں گے, ہائی سیٹسفیکشن سے لیسٹ سیٹسفیکشن کی طرف. بہت زیادہ کیسز میں 5 پوائنٹ کا اسکیل استعمال کیا جاتا ہے جس کو ہم لوگ لیکرٹ اسکیل بولتے ہیں. یہ اس طرح سے آپ لوگ اس کو میئر کر لیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ لوگوں کی ہوتی ہے آپریشنلائزیشن. آپ لوگوں کو پورا ایک ایگزامپل کے تھرو یہاں پہ سمجھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر, ننھا منھا سا چھوٹو سا تھا یہ. اور جن بچوں نے ابھی تک نہیں گروپ جوائن کیا وہ گروپ جوائن کر لیں, چینل کے ہوم پیج سے فرسٹ ویڈیو کو دیکھ لیں. باقی چینل کو آگے ویڈیو کو ہر اسٹڈی گروپ میں شیئر کر دیجیے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے گا. اللہ آپ سب لوگوں کی مدد فرمائے. تھینک یو سو مچ.